اور اب خبریں تفصیل سے۔ پنچ حملے کے شہیدوں کی آج آخری رسومات ادا کی گئی۔ کلونت سنگھ پنجاب کے موگا میں، سیوک سنگھ بھٹنڈا میں، ہرکرشن سنگھ گرداسپور میں اور دیباشیش پوری اوڈیشہ میں آخری رسومات ادا کی گئیں۔ آخری رسومات میں ہزاروں کی تعداد میں مقامی عوام نے شرکت کی۔ مقامی لوگوں نے علاقے کے بہادر بیٹوں کو الوداع کہا۔ شہداء کی آخری رسومات پورے فوجی اعزاز کے ساتھ ادا کی گئیں۔ ਨੂੰ ਰਾਸ਼ੀ 1 ਕਰੋੜ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ। 1 ਕਰੋੜ ਦੀ ਰਾਸ਼ੀ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਸੌਂਪੀ ਜਾਏਗੀ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਮੈਂਬਰ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਤਨੀ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਹੋਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਇੱਕ ਜੀ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸਰਕਾਰੀ ਨੌਕਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ ਔਰ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਲਿਖਾਈ ਦਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਪੂਰਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ। लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी पुंछ गए हुए हैं। दहशतगर्दों के हमले की जगह का मुआयना किया जा रहा है। शुमाली कमान के सरबराह को फौज ने अब तक की गई कार्रवाई की जानकारी फराहम की। जनरल ने हमले के बाद जारी ऑपरेशन का तफसीली जायजा भी लिया। पुंछ दहशतगर्दाना हमले के बाद जम्मू कश्मीर में सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। हसास इलाकों में सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है। जम्मू के मुख्तलिफ रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड पर सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। हसास मकामात पर इजाफी दस्तों को तैनात किया गया है। पुंछ जिले के भाटा डूलियां इलाके में हुई आतंकवादी घटना के बाद जम्मू में जो सिक्योरिटी है वो बढ़ा दी गई है। अभी मैं मौजूद हूँ, जम्मू का रेलवे स्टेशन है, सबसे ज़्यादा सेंसिटिव जगह ये मानी जाती है। इससे पहले भी 2 दफ़ा यहाँ पे आतंकवादी अटैक हो चुके हैं और ऐसे में जब भी कोई बड़ी घटना जम्मू या जम्मू के आसपास किसी ज़िले में होती है तो यहाँ जो सिक्योरिटी है वो सबसे पहले बढ़ाई जाती है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो नाका हैं वो एक्टिव कर दिए गए हैं। हालांकि ये पहले भी एक्टिव होते हैं लेकिन जो कि अब एक सिक्योरिटी थ्रेट भी है क्योंकि इस तरह की इनपुट्स भी हैं कि जो पाकिस्तान की तरफ से घुसपैठ करके कई आतंकवादी जो है यहाँ जम्मू कश्मीर में G20 समिट से पहले यहाँ गड़बड़ी फैलाने की कोशिश कर सकते हैं। तो ऐसे में कोई भी चांस ना लेते हुए जो गाड़ियों की चेकिंग है उसको बढ़ा दिया गया है। यानी कि जो सेंसिटिव जगहें हैं जिनमें रेलवे स्टेशन है, बस स्टैंड है, यहाँ पे आने वाली गाड़ियाँ और जाने वाली गाड़ियाँ दोनों गाड़ियों की जो चेकिंग है उसमें तेज़ी आ गई है। पुलिस के जवान आप देख सकते हैं चाक चौबंद हो चुके हैं और इसके साथ साथ जो रेलवे स्टेशन के अंदर का जो वहाँ जहाँ पे प्लेटफॉर्म्स हैं वहाँ पे भी जो सिक्योरिटी है वो बढ़ा दी गई है। केवल उन्हीं यात्रियों को ही अलो किया जाएगा जिनके पास टिकट होगा और जिनके पास प्लेटफॉर्म का भी टिकट होगा उनको ही उनके साथ अलो किया जाएगा। उसके अलावा किसी को भी ये अलो नहीं होगा कि वो स्टेशन के भीतर जो है वो जाए। और यही कमोवेश स्थिति जो है वो जम्मू बस स्टैंड की भी है। जम्मू बस स्टैंड में भी जो यात्री आने वाले हैं जाने वाले हैं उनकी चेकिंग बढ़ा दी गई है, गाड़ियों की चेकिंग बढ़ा दी गई है। और क्योंकि ये माता वैष्णो देवी में जो यात्री आते हैं, श्रद्धालु आते हैं, वो काफ़ी संख्या में जो है जम्मू रेलवे स्टेशन के माध्यम से ही यहाँ जम्मू पहुँचते हैं और उन्हीं की जो है सिक्योरिटी को सुनिश्चित बनाने के लिए तमाम तरह के जो सिक्योरिटी प्रबंध हैं उनको किया गया है और ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके, सुनिश्चित किया जा सके कि कोई भी अगर ऐसा एंटी सोशल एलिमेंट अगर कोशिश करता है गड़बड़ी फैलाने की उसको समय पर रोका जाए ताकि कोई बड़ा नुकसान ना हो पाए। कैमरामैन साहिबा भट्ट के साथ राजन वैद, न्यूज़ 18 जम्मू। और मेंढर का सुनकोट पंचायत, जहां दहशतगर्दाना हमले में 5 जवान शहीद हो गए थे, इस इलाके में बहादुरों के सोग के तौर पर ईद नहीं मनाई गई। सरपंच मुख्तियार खान ने कहा कि तमाम गांव वालों ने मुत्तफिका तौर पर भारतीय फौज के साथ इस गम के मौके पर इजहार यकजहती का फैसला किया। मैं सरपंच संयोट मुख्तियार खान, जैसा कि आज ईद उल फितर का एक बड़ा खुशी का मौका था दिन, और इस दिन से 2 दिन पहले हमारे कॉम्पनी कमांडर साहब ने एक अफ्तार पार्टी का आयोजन किया था लोगों के लिए।
अनफॉर्चुनेटली उन्होंने गाड़ी यहाँ से भेजी सामान लाने के लिए अफ्तार पार्टी का, तो रास्ते में सडनली इंसिडेंट की वजह से हमारे 5 जवान शहीद हो गए। तो उस वजह से बड़े वो दुख और गम की बात है। आज हमने सब ने मिलकर ये फ़ैसला किया है, पंचायत वालों ने और हमने, कि हम आज इस दुख की घड़ी में अपने फौजी भाइयों के परिवार के साथ खड़े हैं। और हम जैसा कि पहले ईद को सेलिब्रेट करते थे, आज गांव के अंदर कोई भी बंदा उस तरह ईद को सेलिब्रेट नहीं कर रहा है, क्योंकि ये एक बड़े दुख और गम का दिन है हमारे लिए। हमारे 5 जवान शहीद हो गए और उनके घरों में मातम है। हम और हमारी पंचायत के सारे लोग अपने फौजी भाइयों के परिवार के साथ खड़े हैं। कोता गली और भाटा दुनिया के दरमियान जो ये टेरर अटैक हुआ है, हम इसकी कड़े अल्फाज में मजम्मत करते हैं। और हम इस इलाके के लोगों ने आज जो है वो नहायत ही सोगवार माहौल रहा। आज ईद का दिन था, लेकिन हमने ईद जो है वो सादगी से मनाई, क्योंकि हमारे भाई जो शहीद हुए हैं, हम उनकी शहादत को सलाम पेश करते हैं। और जितनी भी मजम्मत की जाए, जो ये टेरर अटैक हुआ, हम उसकी भरपूर अल्फाज में मजम्मत करते हैं, क्यों कि ये हमारे लिए अफ्तारी का सामान लेके जा रहे थे और इनको बददर्दी से जो है वो शहीद किया गया है। और हम इस शहादत को सलाम पेश करते हैं और इस टेरर अटैक की कड़े अल्फाजों में मजम्मत करते हैं। और ईद के इस खास मौके पर मुबारकबाद दिए जाने का सिलसिला भी बदस्तूर जारी है। सदर जमहूरिया, वज़ीर आज़म हिंद के साथ साथ कई बड़े सरकर्दा रहनुमाओं ने ईद के मौके पर अपने तौर पर मुबारकबाद पेश की है। सदर द्रौपदी मुर्मू का मुबारकबादी पैगाम रहा कि भाईचारे और हम आहंगी को बढ़ाने का अहद करें। पीएम मोदी ने भी नई ख्वाहिशात का इजहार किया है, सबकी सेहतयाबी की दुआ है। वहीं साथ ही साथ हिमाचल प्रदेश के जो वज़ीर आला हैं, उन्होंने भी ईद के मौके पर बधाइयाँ दी हैं, शुभकामनाएँ दी हैं और खुशियों को बांटा है। साथ ही साथ कई सरकर्दा लीडरों ने अपने ख्यालात का इजहार किया है। अपनी तरफ से सभी इस्लाम के मानने वालों को जो मुल्क में और मुल्क से बाहर हैं, ईद की मुबारकबाद पेश करता हूँ और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि उन तमाम रोज़ादारों के रोज़े कबूल करे, उनकी नमाज़ें कबूल करे। लाखों की तादाद में हमारे मुल्क से और मुल्क के दूसरे ममालिकों से जो लोग उम्रा करने के लिए गए हैं, उनका उम्रा कबूल करें। हमारे मुल्क में पिछले 2-3 बरसों के बाद ये पहली दफ़ा इतनी तादाद में लोग नमाज पढ़ने के लिए जमा हुए हैं, क्योंकि पिछले साल तक कोविड की वजह से लोग डरते थे और किसी भी मस्जिद में या ईदगाह में जाने से कतराते थे। लेकिन आज देखने को आया कि बहुत तादाद में लोग नमाज पढ़ रहे हैं। अल्लाह ताला ऐसी तमाम बीमारियों से मुल्क को और दुनिया को निजात दे, जैसी कोविड जैसी बीमारियां जो तबाही और बर्बादी का बाइस बनी हमारे मुल्क में और दुनिया में। और इसके साथ साथ ही मैं ये भी दुआ करता हूँ कि हमारे मुल्क से आज की ईद के दिन मैं दुआ करता हूँ कि जितनी भी नफ़रतें, जो दीवारें इंसान और इंसान के बीच में खड़ी की गई हैं, आरजी दीवारें, नफ़रत की दीवारें, वो नफ़रत की दीवारें मिट जाएं और ईद की तरह जो जैसे हम खुशी मनाते हैं, तो पूरे हिंदुस्तान में और पूरे आलम में, पूरी दुनिया में इसी तरह से लोग खुशियाँ मनाएं। और मुल्क के दीगर मकामात के साथ साथ जम्मू कश्मीर में भी ईद उल फितर मजहबी अकीदत व एहतराम और तुश्क एहतशाम के साथ मनाई गई। वादी कश्मीर की तमाम छोटी बड़ी मसाजिद, ईदगाहों, दरगाहों और खानकाहों में ईद के बड़े बड़े इज्तिमात मुनक़िद हुए। इस दौरान फर्जंदान तौहीद ने वादी कश्मीर में अमन व अमान, सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं मांगी। वादी कश्मीर में नमाज ईद का सबसे बड़ा इज्तिमा आसार शरीफ दरगाह हज़रत बल श्रीनगर में मुनक़िद हुआ, जबकि जम्मू सूबे में सबसे बड़ा इज्तिमा जामा मस्जिद तालाब खटिका में मुनक़िद हुआ। दरगाह हज़रत बल में फर्जंदान तौहीद की खासी तादाद ने नमाज ईद उल फितर अदा की। वादी के दीगर इलाकों में भी मामूल के मुताबिक नमाज ईद के इज्तिमात का एहतमाम किया गया। इस दौरान सिक्योरिटी के माकूल इंतजाम किए गए। खुशी के इस मौके पर लोगों ने गले मिलकर एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद पेश की। तो जम्मू कश्मीर के ईद उल फितर से मुतालिक अलग अलग मनाज़र आपके स्क्रीन पर है।
श्रीनगर की मुख्तलिफ मसाजिद में नमाज ईद के इज्तिमाअत मुनक़िद हुए। फर्जंदान तौहीद ने खुशू और खुजू के साथ नमाज ईद उल फित्र अदा की। इस मौके पर अमन और खुशहाली और तरक्की और मुल्क में हम आहंगी का माहौल और सांप्रदायिक सौहार्द बने रहे, इसके लिए दुआएं की गई। श्रीनगर में ईद के त्यौहार से बच्चे लुत्फानंदोज हो रहे हैं। ईद की नमाज के बाद बच्चे अपने दोस्तों के साथ बाजारों और पार्कों में नजर आए। ईद सबकी होती है, लेकिन बच्चों की ख़ास तौर से नमाज के बाद ईदी हासिल करने के बाद अब बच्चे बाज़ारों में आए हैं। ईदी भी खर्च करेंगे और साथ और खेल कूद भी। कुछ बच्चे हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। थोड़ा सा रुकावट इनकी होगी खेल में। आप अपना नाम बताएं। मुर्तज़ा। मुर्तज़ा, ईदी ले ली, अब क्या कर रहे हैं? हाँ, खेल रहे झूले पे और पटाखे। हाँ, यस। कितनी ईदी मिली? 1000। हमारे वक्त में 50-100 पे ही गुजारा होता था, लेकिन अब बच्चों की डिमांड्स भी बढ़ गई हैं और इनके खर्चे भी। अब बताओ नाम। फिजा फातिमा। ये किसने ये ड्रेस लाई और ईद पे आपने आज क्या क्या किया, बताओ। मैंने ईद पे सबसे पहले नमाज़ पढ़ी, फिर सुबह उठी और फिर मैंने ड्रेस पहने, फिर मैं अभी आ गई, फिर मुझे ईदी मिली, फिर अभी मैं अब झूले पे आ रही हूँ। अभी झूले पे है और बच्चे हैं। आप बताओ जी, आपने क्या नाम बताओ पहले। माहिन फातिमा। माहिन, आपने क्या किया आज ईद पे, क्या क्या मिला? सुबह मैं नमाज पे गई और फिर मुझे ईदी मिली, फिर मैंने ये ड्रेस बनाई, अब मैं झूले पे हूँ। कितने पैसे मिले आपको आज? 20 रुपीज़। 20 रुपीज़? कम नहीं मिले? कम नहीं मिले। ये ड्रेस किसने दिलाई आपको? ये मुझे मम्मा ने और पापा ने। मेहंदी भी लगाई आपने? ये मेहंदी कब लगाई? ये मैंने परसों शाम को लगाई थी। अच्छा, ये मेहंदी ईद से पहले लगवाने का एक रिवाज है भी। और बच्चे, आप बताओ जी, आपने ईद पे क्या किया, अपना नाम बताओ पहले। मेरा नाम अजीज़ा है। मैं सुबह उठ के मैंने नमाज पढ़ी, फिर मैंने ड्रेस लगाया, फिर मैंने पाउच लिया, फिर मैं निकली। मनावान ईद खुशियाँ वुशियाँ असल पठन ईद खुशी मनावान रेतस माह मुबारक आज सारे खुद खुशी शुर तनावान खुशी। मगर तुम पतवन 2 दोन रनस तक असल पठन खुशी सान रन कर। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं कश्मीर न्यूज़। लेह पोलो ग्राउंड में आज ईद उल फित्र मनाई गई। मजलिस उलमा लेह के सदर शेख ज़ैनुल आबिदीन की रहनुमाई में बड़े जोश व खरोश से ईद मनाई गई। LAHDC के चेयरमैन ताशी ग्याल सिंह ने मुसलमानों को ईद की मुबारकबाद पेश की। उन्होंने कहा कि लद्दाख में फ़िरक़ावाराना हम आहंगी और भाईचारे की रिवायत को मज़ीद मजबूत बनाया जाएगा। हमारे लेह और लद्दाख के पूरे मुस्लिम भाइयों और साथ ही साथ पूरे हमारे देश के मुस्लिम भाइयों और पूरे दुनिया में जितने भी जो है मुस्लिम भाई हैं, उन सबको मैं आज इस ईद के जो शुभ दिन पे मैं उन सबको बधाई देना चाहूँगा। मैं लद्दाख ऑटोनोमस हिल डेवलपमेंट काउंसिल के बिहाफ पे भी जो है मैं यहाँ पे हमारे मुस्लिम भाइयों को मैं ईद का बधाई देने के लिए मैं यहाँ आया हूँ। साथ ही साथ मैं यहाँ पे एक रीअश्योरेंस मैसेज भी मैं यहाँ लेके आया हूँ हमारे मुस्लिम भाइयों को कि हम सब एक है, हम सब साथ में हैं और जो हमारा जो एक कम्युनल को एग्जिस्टेंस हमारे लद्दाख में रहा है तो उसी को बरकरार रखने के लिए, उसी को स्ट्रेंथन करने के लिए एक रीअश्योरेंस के साथ आए हैं और ये मैसेज देने के लिए आया हूँ कि हम सभी को जो है इसी तरह से रहना है। लद्दाख का पहचान दुनिया में है। लद्दाख के जो कम्युनल हार्मनी
کا جو ایک مثال جو ہے آج پورے دیش بھر اور دنیا کے لیے بنا ہے، تو اسی کو بنائے رہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں نیوز 18 کا آج تہ دل شکر گزار کہ آپ لوگوں نے اس ہمارے پروگرام کو کوریج کیا. تو آج کا دن جو ہے بڑے خوشی اور پر مسرت کا دن ہے مسلمانوں کے لیے، کیونکہ ایک مہینہ پورا روزہ رکھنے کے بعد جو ہے نا صحت و سلامت اللہ کی عبادت قبول کرنے کے بعد جو ہے ہم پھر آزاد ہو رہے ہیں. کس چیز سے؟ کہ انسان جو ہے جو کھانے پینے کی اشیاء جو غریبوں کی یاد دہانی کا جو ہمیں خداوند عالم نے موقع دیا ہے، ان سب کو مدنظر رکھتے ہوئے آج ہم جو ہے نا ماہ صیام کے اختتام پر جو ہے اپنا فطرہ نکلتا ہے. یہ فطرہ جو ہے انسان کی بدن کا جو ہے زکوٰۃ ہے، کیونکہ جو ہے نا ہر چیز میں ایک زکوٰۃ ہوتا ہے، اور بدن کا جو ہے زکوٰۃ جو ہے ماہ رمضان میں جو انسان فطرے کی شکل میں نکلتا ہے، اور اس کو غریبوں میں سب سے جو ہے نا فوقیت اور اولیت جو ہے نا یہ غریبوں اور مسکین اور یتیموں کے لیے ہے، اور ساتھ ساتھ تمام عالم اسلام کے لیے، اور خاص کر لداخ کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ عید ہمارے لیے شانتی، خوشی اور محبت اور پیار سے بھرا ہوا جو ہے ماحول لے کے آئے. لیہ میں عید الفطر مذہبی جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی. آج صبح عید کی نماز ادا کرنے کے لیے بڑی تعداد میں لوگ عیدگاہ میں جمع ہوئے. ہل کونسل کے چیئرمین تاشی گیالسن، ڈپٹی چیئرمین سیرنگ انچک مسلمان بھائیوں کو مبارکباد دینے کے لیے موجود تھے. اس موقع پر بدھسٹ سوسائٹی کے اراکین نے مسلمان بھائیوں کو جوس اور کھٹے پیش کیا. انجمن معین الاسلام کے صدر ڈاکٹر عبدالقیوم و دیگر نے خطے میں فرقہ وارانہ ہم آہنگی، امن اور خوشحالی کے لیے دعا کی. کڑاکے کی سردی اور برفباری کے بیچ فرزندان توحید نے کرگل کے دراس علاقے میں عید کی نماز ادا کی. عید الفطر کی نماز میں ہزاروں افراد نے شرکت کی. الطاف حسین امام جامع مسجد نے نماز پڑھائی. اس دوران سری نگر کرگل قومی شاہراہ بند پڑنے سے علاقے میں پھنسے ہوئے لوگوں کے لیے کھانے کا بھی انتظام کیا گیا تھا. پہلے اسلام کو یہ مبارکبادی پیش کرتا ہوں. اس کے بعد جو ہماری کمیٹی نے آج یہ پروگرام ادھر یہ تھوڑا بہت مسافروں کے لیے چائے وغیرہ کا تھوڑا انتظام کیا، کیونکہ ہمارے مسافر بھائی پچھلے 4-5 دن سے زلزلہ بند ہونے کی وجہ سے مینا مہاراج مٹائی دراس اور یہاں ہر جگہ رکے ہوئے تھے، جو اپنے گھروں سے دور تھے. ہم نہیں چاہتے ہیں کہ وہ سمجھے کہ ہم گھر سے دور ہیں، وہ آج ہمارے گھر میں ہیں. ان کے لیے ہم نے چائے پانی وغیرہ کا تھوڑا بہت پروگرام کمیٹی اور ہماری پبلک کی مساعدت سے ہم نے یہ کیا ہوا ہے. دن یہ ایسا مقدس دن ہوتا ہے جس دن میں اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے بندہ جو بھی اللہ سے التجا کرتا ہے، جو چیز مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعائیں قبول کرتا ہے. باقی اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس عید کے صدقے میں تمام مومنین کی نیتیں پوری فرمائے، تمام لوگوں کو اپنے مقصد میں کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اور کرگل میں عید الفطر کی نماز انجمن مدرسے آشنائے عشریہ امام خمینی میموریل ٹرسٹ اور اہل سنت کے فرزندان توحید نے مذہبی عقیدت و احترام کے ساتھ ادا کی. انجمن مدرسے آشنائے عشریہ امام خمینی میموریل ٹرسٹ اور اہل سنت والجماعت کی طرف سے الگ الگ جگہوں میں نماز ادا کی گئی. اس دوران نماز میں اسلام اور ملک کے اتحاد، قومی ہم آہنگی، یکجہتی اور امن و امان کے لیے دعا کی گئی. آج عید کا دن تھا. الحمدللہ عید کی نماز بہت جم غفیر کے ساتھ بہت بہترین انداز میں ادا کی گئی. اہل سنت والجماعت کرگل کی طرف سے میں امام ہوں. الحمدللہ تمام عالم اسلام کے لیے دعائیں کی گئی اور سب کے لیے خیر کی برکت کی دعائیں کی گئی ہیں. اور ماشاءاللہ سے یہاں پہ عید کے دن بہت سارے لوگ آئے ہوئے تھے، دور دراز علاقوں سے مزدور لوگ، کاروباری لوگ، سارے لوگوں نے شرکت کی. اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی عید کی نمازوں کو قبول کریں اور سب کے ساتھ رحم کا معاملہ فرمائے، اور پورے عالم اسلام کے اندر بلکہ پوری انسانیت پر اللہ رحم کرے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. یہاں پہ جو انتظامات تھے بڑھیا تھے اور سب سے اچھے انتظامات تھے. ہم لوگوں نے عیدگاہ میں نماز ادا کی ہے. بہت چہل پہل رہی ہے یہاں پہ، اور باقی انتظامات بھی بڑھیا تھے، سب سے اچھے تھے. ہم یہاں پہ کرگل میں آئے ہوئے ہیں. ادھر سے 3-4 سال کے ہوگی لگ بھگ، اور ادھر ہی عید منا رہے ہیں. ماشاءاللہ بہت اچھا ہے. آج عید فطر مبارک پورے عالم اسلام کے ساتھ کرگل میں بھی امام خمینی میموریل ٹرسٹ کے پرچم تلے برگزار ہوئی،
جس میں نماز عید کے لیے ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے امامت سید کاظم موسوی کی نماز ادا کی اور لوگوں نے برگاہ ہدیت میں دعائیں کی اور خوش خرم رہنے کے لیے اپنے مملکت کے لیے، مملکت ہندوستان کے امن و امان، پورے ملت اسلامیہ کے امن و امان کے لیے دعائیں. بارہمولہ میں عید کی نماز کا بڑا اجتماع قدیم عیدگاہ اولڈ ٹاؤن میں ہوا. خراب موسم کی وجہ سے بارہمولہ اور سپور قصبوں کی تمام جامع مساجد میں نماز عید ادا کی گئی. اس موقع پر امن و خوشحالی اور فرقہ وارانہ ہم آہنگی کے لیے دعا کی گئی. علماء اور خطیبوں نے آج کے دن کی اہمیت پر روشنی ڈالی اور امت پر زور دیا کہ وہ اپنے غریب پڑوسیوں اور رشتوں کا خیال کریں. انہوں نے نوجوانوں پر زور دیا کہ وہ منشیات اور دیگر سماجی برائیوں سے دور رہیں اور ایک بہتر معاشرے کی تشکیل میں اپنا کردار ادا کریں. مقامی اوقاف کمیٹی نے عیدگاہ میں نماز عید کی ادائیگی کو ممکن بنانے کے لیے ضلع انتظامیہ اور میونسپل کونسل بارہمولہ کی کوششوں کا شکریہ ادا کیا. چیئرمین میونسپل کونسل بارہمولہ توصیف رینا نے بھی عیدگاہ کا دورہ کیا اور نماز ادا کرنے کے ساتھ ساتھ پورے ملک اور وادی کشمیر کے لیے امن و خوشحالی اور خوشیوں کے لیے دعا کی. میں چاہتا ہوں کہ اللہ پاک کے امن امان خوشحالی پوری امت مسلمہ کے لیے، پورا عالم اسلامیت کے لیے اللہ پاک کے خوشی کا پیغام لے کر آئے. اصل تو موسم کے حالات کی خراب کی وجہ سے یہ مسجدوں میں نماز ادا ہوئی، ورنہ تو عیدگاہوں میں نماز ادا ہونی چاہیے تھی. موسم کے اعتبار سے یہاں سے ہم نے نماز ادا عید نماز پڑھی ہے، تو یہ ہم خوشی کا پیغام ہے. مقصد یہ ہے کہ خوشی، امن امان، چین، سکون، راحت اور ایک دوسرے کا دکھ ہم بانٹے. بس یہ تو بس ایک میں اپنے تمام اہلیان بارہمولہ کو اوقاف اسلامی بارہمولہ کی طرف سے عید مبارک پیش کرتا ہوں اور اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آج بہت عرصے کے بعد، تقریباً 4-5 سال کے بعد عیدگاہ میں نماز کا اہتمام ہوا. ہم نے اس میں بڑی محنت کی اور میں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا شکر گزار ہوں، میونسپل کونسل کا شکر گزار ہوں، جس کی ٹیم نے یہاں پہ 11 تاریخ سے ہی کام کیا اور آج اس قابل ہم ہوئے کہ ہم نے نماز عید عیدگاہ کریم میں ادا کی، جس کے لیے میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بھرپور ساتھ دیکھ کر آج کے اس مجمع میں شرکت کی. بہت خوشی کی بات یہ ہے کہ آج ہم نے عیدگاہ میں نماز پڑھی. مجھے یاد ہے جب ہم چھوٹے تھے تو بڑی مسرت ہوتی تھی، ہم یہاں پہ نماز پڑھتے تھے سارے بچے، تو بڑی خوشی کی بات ہے یہاں پہ ہم نے آج نماز قائم کی. اور جو خاص طور پہ اوقاف ہے ان کی جو بڑی محنت لگی یہاں پہ، جو صدر اوقاف ہے، جو باقی لوگ ہیں، چاہے میونسپلٹی کو لے کے، سب نے ہماری یہ کوشش تھی کہ ہم یہاں پہ آج نیز جو نماز ہے وہ ادا کریں. اور آج کے دن ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمارے پورے ملک میں، پوری دنیا میں امن و امان رہے. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کا استقبال ہے. پوری وادی کے ساتھ ساتھ کپواڑہ ضلع میں بھی آج عید الفطر کے بڑے بڑے اجتماعات منعقد ہوئے. مرکزی جامع مسجد کپواڑہ میں آج سب سے بڑی تقریب منعقد ہوئی، جہاں پر مولانا صفدر نے خطاب کیا اور فلسفہ عید پر روشنی ڈالی. نماز عید میں فرزندان توحید کی ایک بڑی تعداد نے شرکت کی. موسم خرابی کی وجہ سے نماز عید الفطر عیدگاہوں کے بجائے مساجد میں ادا کی گئی. اس موقع پر مولانا صفدر نے عوام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یہ عید ہمیں غریبوں اور مفلسوں کی مدد کی تلقین کرتی ہے. اس دوران امن و آشتی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں. ادھر کرنا، کیرن، مچھل، لوکاب، ہندواڑہ اور لنگٹ میں نماز عید کے بڑے بڑے اجتماعات منعقد ہوئے. عید الفطر خاص کر سے اس کا نام ہی فطر پڑ گیا کہ اس اعتبار سے کہ اس میں صدقہ فطر بھی ادا کر دیا جاتا ہے رمضان کے اندر، تاکہ اس کا بنیادی مقصد ہے کہ جو ہمارے غربا ہے، یتیم ہے، مساکین ہے، یا باقی جو ہمارے معاشرے کے اندر ایسی بستی ہے کہ جو بالکل کمزور ہے، معاشی اعتبار سے یا سماجی اعتبار سے بھی کمزور ہے، تو ان کو تعاون کر لیا جائے اور تاکہ وہ بھی آپ کے ساتھ اس عید کے اندر، آپ کی خوشی کے اندر اور آپ کی ان مسرتوں کے اندر، شادمانی کے اندر وہ بھی پورے حصے دار بنے. صاحب آپ خود بھی دیکھ رہے ہیں پچھلے 4 دن سے بہت زبردست موسم خراب ہوا، بارش ہوئی. یہاں ہمارے پاس عیدگاہ کا انتظام بھی تھا، عیدگاہ ہے ہمارے پاس، لیکن بدقسمتی سے پانی بھر کر آیا اس میں، اس لیے وہاں نماز ادا نہیں کر سکے. الفطر کا مقام تھا. الحمدللہ بہت ہی خوش اسلوبی کے ساتھ ہم نے عید نماز ادا کی مرکزی جامعہ ضلع کپواڑہ میں. اور آپ نے دیکھا جو لوگ بہت دور سے لوگ آئے تھے عید نماز الفطر ادا کرنے کے لیے. اور اس کا مدعا اور مقصد یہی ہے کہ آپس میں ہم بھائی چارہ کی مثال پیدا کریں. جو موسم تھا، زمین گیلی تھی، اس لیے عیدگاہ میں نماز عید ادا نہیں ہو سکی، بلکہ مسجد کے اندر ہی نماز ادا کی گئی.
اور یہاں دیکھا گیا کہ مسجد کا جتنا بھی جو بھی جگہ تھی مکانیت تھی اور مسجد سے باہر آس پاس جو خشک جگہ تھی وہاں بھی جائے نماز بچھائی گئی تھی، اور پھر بھی یہ مان لیجئے کہ جگہ کم ہی پڑ گئی، لوگوں کا بہت بڑا اجتماع جمع ہو گیا تھا۔ بہرحال نماز بحسن خوبی انجام پائی۔ سوناواری کے مختلف مساجد امام بارگاہوں میں عید الفطر کی نماز ادا کی گئی۔ مرکزی امام باڑہ شادی پورہ سوناواری میں شیعہ ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام عید الفطر کی نماز ادا کی گئی۔ مولانا طیب رضوی کی قیادت میں نماز ادا کی گئی۔ اس دوران علاقے میں امن و امان کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ عید کا سب سے مہم پیغام وہ پیغام ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم کو دیا، وہ یہ ہے کہ عید حقیقتاً خوشی کا تہوار ہے۔ ماہ رمضان کے بعد انسان جب عبادت کر کے آتا ہے، پاک پروردگار نے اس کے لیے بعنوان ہدیہ بعنوان گفٹ یہ رکھا ہے عید کا دن، خوشی کا دن، لیکن مہم پیغام ہے کہ اس خوشی میں ہم لوگ خاص کر مسکینوں کو، فقیروں کو نہ بھولیں، اپنے رشتہ داروں کو نہ بھولیں۔ اگر ہم خوشی مرا رہے ہیں تو ان کو بھی اس خوشی میں جو ہے شامل کرے، دیکھیں ان کی مشکلات کو پہنچے۔ جو ماہ رمضان میں ہمیں درس ملا ہے کہ پاک پروردگار فرما رہا ہے کہ اسی کے اوپر میں رحم کروں گا جو مسکینوں کے اوپر رحم کرے گا۔ یہ عید اصل میں انہی کے ساتھ ہمدردی اور یکجہتی دکھانے کے لیے، ان کی مشکلات میں ان کی مدد کرنے کے لیے عید کا سب سے مہم پیغام یہی ہے۔ پاک پروردگار ہمیں توفیق دے کہ ہم پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پیغام پہ عمل کریں جو انہیں عید کے حوالے سے ہم تک پہنچائے۔ عید الفطر کے حوالے سے بانڈی پورہ میں بھی نماز عید کے بڑے اجتماع منعقد ہوئے، تاہم ناخوشگوار موسمی حالات کے چلتے نماز عید مساجد اور خانقاہوں میں ہی ادا کی گئی۔ ان عید اجتماعات کے دوران خطیبوں نے لوگوں سے تلقین کی کہ وہ اپنی زندگی پرہیزگاری اور تقوی سے گزارے۔ اس دوران امن و امان اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔ گریز اور تلیل کے ساتھ ساتھ بگتور میں بھی نماز عید کا اہتمام کیا گیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ جس نے ہمیں یہ ماہ مبارک جیسا مہینہ برکتوں والا فضیلت والا دیا ہے، اور اس میں اپنی امت مسلمہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پورے روزے رکھنے کی توفیق دی، الحمدللہ۔ اس کے بعد آج عید الفطر ہے۔ ہم بہت ہی مطلب دل کے امید گہرائیوں سے پہلے سب امت مسلمہ کو دل کی امید گہرائیوں سے عید مبارک کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ عید ہم سب کے لیے امن و شانتی کا پیغام لائے۔ عید الفطر کے مقدس دن کی مناسبت سے جامع مسجد ماگام میں بھی نماز عید ادا کی گئی۔ نماز عید آغا سید حامد نے پڑھائی۔ کافی تعداد میں فرزندان توحید نے نماز عید کے اجتماع میں شرکت کی۔ آغا سید حامد نے امن و سلامتی کے لیے خصوصی دعا کی۔ لوگوں نے نماز کے بعد ایک دوسرے سے گلے مل کر اور ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کی۔ ادھر ڈانگرپورہ ماگام میں جامع مسجد اہل سنت والجماعت میں بھی نماز عید ادا کی گئی۔ یہاں بھی ہزاروں کی تعداد میں فرزندان توحید نے نماز عید ادا کی۔ درگاہ حضرت بل سری نگر میں فرزندان توحید کی بڑی تعداد نے نماز عید ادا کی اور ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے بھی درگاہ حضرت بل میں نماز ادا کی۔ نماز کے بعد میڈیا نمائندوں سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یہ جان کر بہت افسوس ہوا کہ جامع مسجد سری نگر میں عید کی نماز ادا کی گئی۔ انتظامیہ کو عید کی نماز کی اجازت دینی چاہیے تھی۔ انہوں نے کہا کہ اس سے افسوس ہوا ہے کہ عید کی نماز ادا نہیں کی گئی جامع مسجد سری نگر میں، اور انہوں نے کہا کہ انتظامیہ کو عید کی نماز کی اجازت دینی چاہیے تھی۔ انہوں نے کہا کہ عمر فاروق کو بھی رہا کیا جائے تاکہ وہ لوگوں کو دین کی بات پہنچا سکیں۔ جامع مسجد میں بھی آج نماز تھی، ہوئی نا نماز؟ وہ تو کہہ رہے تھے وہاں بھی ہوگی آج نماز۔ مجھے اس کا بہت افسوس ہے کیونکہ نے اناؤنس کیا تھا کہ وہاں نماز ہوگی 9 بجے، تو میں سمجھ رہا تھا کہ وہاں ہونی چاہیے۔ یہ تو غلط ہے۔ اگر ایک طرف سے یہاں حالات اچھے ہیں تو نماز کیوں نہیں ہونی چاہیے؟ ہونی چاہیے تھی نماز، اور گورنمنٹ کو اسی طرف دیکھنا چاہیے۔ یہ غلط ہے کہ وہاں کے لوگوں کو اس مسجد میں نماز پڑھنے نہیں دیتے۔ کیا دیکھیں، میں آپ سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں، بہت ضروری ہے۔ آج جب ان نے پونچھ میں کارروائی شروع کی ہے، اس میں بے گناہوں کو نہیں پکڑنا چاہیے۔
इसकी तरफ इनको ख्याल रखना चाहिए। गलती इनकी है और बेगुनाह लोगों को ये पकड़ते हैं, दखड़ते हैं, फिर उनको बहुत सख्त मार पीट करते हैं। ये गलत तरीका है, ये नहीं होना चाहिए। और एक बार फिर आपको बता दें कि नमाज के बाद डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने भी दरगाह हज़रत बल में जब उन्होंने नमाज अदा की ईद की, उसके बाद मीडिया नुमाइंदों से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि ये जानकर बहुत अफसोस हुआ कि जामा मस्जिद श्रीनगर में ईद की नमाज अदा नहीं की गई। इंतज़ामिया को ईद की नमाज की इजाज़त देनी चाहिए थी। उन्होंने कहा कि उमर फारूक को भी रिहा किया जाए ताकि वो लोगों को दीन की बात पहुँचा सकें। आज ईद थी, ईद मुबारक। हम दरगाह शरीफ आए थे नमाज पढ़ने, हम बहुत खुश हैं। जब ईद आ गई हम बहुत खुश हैं। आज हमने दरगाह शरीफ में यहाँ पे ईद नमाज अदा की, हम बहुत खुश हुए। तो हमने अल्लाह ताला के से मतलब ये दुआ की, अल्लाह ताला सुनो चुवरे एहसान उर्दू में करेंगे। अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है कि जिस अल्लाह तबारक व तआला ने हमें ये ईद उल फितर नसीब में किया। आज की जो ईद नमाज हुई दरगाह में बहुत अच्छी तरह से हुई है और इसमें लोगों की भी बहुत ज़्यादा तादाद थी, इसलिए मैं इन तमाम हज़रात से बहुत शुक्रगुजार हूँ। दरगाह हज़रत बल में आज ईद उल फितर के मौके पे मार्केट्स में एक खास रश यहाँ पे वो जो है वो दिखाई दे रहा है और यहाँ पे लोग जो है वो बड़ी संख्या में यहाँ पे पहुँचे हुए हैं। लोग जो है ख़रीदारी में मसरूफ़ है और वहीं जो बच्चे बूढ़े जवान तमाम लोग यहाँ पे जो है वो नज़र आ रहे हैं। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि दरगाह में जो मार्केट है वो सजे हैं, लोगों की अच्छी खासी भीड़ जो है वो यहाँ पे आई हुई है। तमाम तरह के जो डिलीशियस डिशेज़ है वो यहाँ पे दस्तियाब रखे गए हैं। इसके साथ साथ जो बच्चों के खिलौने हैं और मार्केट अगर हम देखें तो ओवरऑल मार्केट में एक रौनक की है। और साथ ही साथ अभी यहाँ पे जो है दरगाह में नमाज जो है ईद अदा करने के बाद लोग जो है अब वो बाहर आ रहे हैं, तो काफ़ी खुश है यहाँ पे तमाम लोग। और यहाँ पे जो है एक अलग तरह की रौनकी पाई जाती है। और वहीं जब भी कोई फेस्टिवल होता है तो दरगाह हज़रत बल में ऐसा देखा गया है कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है वो रौनकी होती है, भीड़ होती है और सबसे ज़्यादा लोग जो है वो इसी दरगाह के पास आते हैं ईद के दिन और यहाँ पे वो ज़्यादा टाइम जो है वो स्पेंड करते हैं। और यही वजह है कि यहाँ पे जो है जो यहाँ की मार्केट है वो ख़ास चीज़ों से सजाई जाती है। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि एक अलग तरह के नज़ारे जो है वो यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। वहीं लाल चौक, पोलो भी और मार्केट जो श्रीनगर के हैं वहाँ पे भी नज़ारे इसी तरह के हैं। और आप देख सकते हैं कि लोग जो है वो शॉपिंग में मसरूफ़ है, औरतें बच्चे जो है वो शॉपिंग करने में मसरूफ़ हैं। और वहीं यहाँ पे जो है वो लोग लगातार आ रहे हैं और लोग काफ़ी खुश हैं। और वहीं आज ये भी दुआएं की गई कि कश्मीर में जो है वो अमन कायम रहे और तमाम कश्मीर के साथ साथ मुल्क में जो है वो खुशहाली आए। और ओवरऑल अगर हम देखें तो तमाम मार्केट्स में एक रौनक और चहल पहल देखने को मिल रही है और लोग जो है वो काफ़ी खुश है। अयूब खान के साथ रईस मागरे, नेटवर्क 18 श्रीनगर। पुंछ शहर में भी ईद उल फितर का त्यौहार जोशो खरोश से मनाया गया। मरकजी ईदगाह में नमाज ईद का अहतमाम किया गया, जिसपे शहर और गर्दोनवाह के देही इलाकों से हज़ारों अफराद ने जामा मस्जिद के इमाम मौलाना मोहम्मद फारूक मिसबाही की इमामत में नमाज ईद अदा की और एक दूसरे से गले मिलकर मुबारकबाद पेश की। इस मौके पर ईदगाह के अंदर और बाहर इत्तेहाद और भाईचारे का मंजर देखने को मिला, जहां बड़ी तादाद में हिंदू, सिख और ईसाई अपने मुसलमान भाइयों को ईद की मुबारकबाद देते और गले लगते और लगाते नजर आए। इन तमाम लोगों ने कहा कि हमेशा ये रिवायत रही है जहां सब एक दूसरे के त्योहारों में इत्तेहाद और भाईचारे के साथ शरीक होते हैं और हमारी दुआ है कि ये इत्तेहाद और भाईचारा मुस्तक़बिल में यूं ही बरकरार रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ये ईद उल फितर का दिन है और ये बड़ा मुक़द्दस दिन है। पूरा एक महीना प्यास भूख को बर्दाश्त करके मुसलमान रोज़े रखते हैं और खुदाए कुद्दूस की रज़ा के लिए सदका और खैरात करते हैं, गरीबों को पैसा भी बांटते हैं ताकि वो खुशियों के अंदर बराबर शरीक हो सकें। और उसके अलावा इदारों का ताउन करते हैं ताकि तालीमी सिलसिला, दीनी तालीमी सिलसिला आगे बढ़ सके। उसके बाद जब ईद का चाँद नज़र आ जाता है तो दूसरे दिन सारे लोग इकट्ठे होते हैं ईदगाह के अंदर या बड़ी मसाजिद के अंदर ताकि खुदाए कुद्दूस का शुक्र अदा किया जाए और शुक्राने के ईद उल फितर के मुक़द्दस दिन के मौके पर ज़िला रामबन में नमाज ईद अदा की गई। हज़ारों की तादाद में फ़र्ज़ंदान तौहीद अल्लाह ताला की बारगाह में सर बसजूद हुए और दुआ की। नमाज ईद के बाद जम्मू कश्मीर मुल्क आलम इस्लाम की अमन सलामती के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। ज़िले भर की तमाम मसाजिद रामबन, बटोद, राजगढ़, गोल, संगलदान, रामसू, अखड़ाल, खड़ी, नीलपुगल, बलस्तान, बानिहाल व मोहम्मद में नमाज ईद
का खुतबा ही पेश किया गया, जहां ईद के फलसफे पर खुसूसी तौर पर रोशनी डाली गई। रामबन में नमाज ईद अदा की गई। नमाज की अदायगी के बाद जम्मू कश्मीर, मुल्क और साथ साथ पूरी दुनिया में अमन और शांति के लिए दुआएं की गई। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह। ईद उल फितर ये पैगाम लेकर के आती है उम्मत मुस्लिमा के लिए कि अपने दिलों को पाक और साफ़ कर दें। तज़किया दिल मतलूब है, रब्बुल आलमीन को तत्हीर क़ल्ब मतलूब है। और ये जिस अंदाज से मुसलमानों को ज़कातुल फ़ित्र अदा करने का हुक्म दिया जाता है ताकि मुफलिस चनाब रीजन बिलखसूस सब डिवीज़न ठाठरी और गंदोह में ईद उल फित्र मजहबी जोश व जज्बे के साथ मनाई गई। मुख्तलिफ मसाजिद में नमाज ईद उल फित्र अदा की गई। बाद में लोगों ने गले लगाकर आपस में ईद की मुबारकबाद पेश की। बच्चों ने भी त्यौहार का खूब जश्न मनाया। और आप देख रहे हैं कि सबके चेहरों पे खुशी है, बशाशत है माशाल्लाह। मुसलमानों की ये दो त्यौहारें होती हैं, ईद उल फितर और ईद उल अज़हा। रोज़ों के बाद जो एक बड़ा दिन होता है, बड़ी त्यौहार होती है, इसमें हमारे गैर मुस्लिम भी हमको मुबारकबादी देते हैं। और ये यहाँ हमारे इस भारत की देश की एक बहुत अच्छी पहचान है कि एक दूसरे के त्यौहारों पर मुबारकबादी देते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह आज 3-4 साल के बाद यहाँ इस मैदान में ईदगाह में हमने नमाज ईद अदा की। मैं ये कहता हूँ किसी मुबालगा आराई के डिस्ट्रिक्ट डोडा का ये सबसे बड़ा यहाँ मजमा रहता है और ये सबसे बड़ा ईदगाह है जहाँ हज़ारों की तादाद में ईद सईद मनाते हैं। और यहाँ बच्चे, बुज़ुर्ग, नौजवान सब एक दूसरे को मुबारकबादी देते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका इस्तकबाल है। पुंछ में भी लोगों ने ईद का त्यौहार बड़ी तुस्को एहतशाम से बनाया। एक माह के रोज़े रखने के बाद आज लोगों ने मिलकर ईद की नमाज अदा की और रमज़ान के मुक़द्दस महीने को अलविदा कहा। ईद की नमाज के बाद बाज़ारों में मिठाइयों की दुकानों पर बड़ी तादाद में बुजुर्गों और नौजवानों का हुजूम देखा गया, जबकि खिलौनों की दुकानों पर बच्चों का हुजूम था। ज़िला किश्तवाड़ की मुख्तलिफ मसाजिद में लोगों ने आज ईद उल फित्र की नमाज अदा की। ख़राब मौसम के बायस लोगों ने ईद की नमाज अपनी करीबी मसाजिद में अदा की। इमाम फारूक अहमद कुचलू ने जामा मस्जिद किश्तवाड़ में ईद उल फित्र की नमाज पढ़ाई। ज़िला इंतज़ामिया किश्तवाड़ की जानिब से सख्त हिफाजती इंतजाम किए गए थे। आज पूरी दुनिया के साथ साथ ज़िला किश्तवाड़ में भी ईद उल फित्र का त्यौहार बड़े जोश खरोश के साथ मनाया गया। इस मौके पर मैं तमाम अहल इस्लाम को, बिलखसूस जम्मू कश्मीर की आवाम को ईद उल फित्र की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। जहाँ तक ताल्लुक इंतजामात का था, चूँकि मेंढर में ईद उल फित्र मजहबी जोश व जज्बे के साथ मनाई गई। तमाम मसाजिद को खूबसूरती से सजाया गया और बाज़ारों में लोगों की बड़ी तादाद मिठाई, तहाइफ की खरीदारी के लिए देखी गई। शहर के मसाजिद और ईदगाहों में लोगों की बड़ी तादाद ने नमाज ईद अदा की। दुनिया भर की तरह आज भी ईद उल फितर बनाई गई, जो हमने आज ज़ियारत छोटे शाह की मस्जिद जमा मस्जिद में हमने ईद मनाई। बड़ी खुशी से हज़ारों की तादाद से यहाँ लोग तशरीफ़ फरमा हुए और नमाज ईद कायम की गई। आज पूरी दुनिया के अंदर ईद उल फितर बड़े जोश और खरोश के साथ मनाई जा रही है। इसी निस्बत से हमारे खिता पीर पंजाल के लोगों में भी देखने में बहुत ज़्यादा जो है खुशियों का इजहार नज़र आ रहा है। और हमारे यहाँ हज़रत बाबा छोटे शाह बादशाह रहमतुल्लाह अलैह की जाम मस्जिद में भी हज़ारों की तादाद में लोगों ने नमाज ईद उल फितर अदा की। और वहीं मेंढर के शिव मंदिर में अक्षय तृतीया का जश्न मनाया गया। लोगों का मानना है कि त्यौहार अच्छी किस्मत और कामयाबी लाता है। बहुत से लोग इस दिन सोना भी खरीदते हैं। शिव मंदिर बेला अड़ी में एक महायज्ञ अक्षय तृतीया और भगवान परशुराम जयंती के दिन यहाँ बहुत बड़ा यज्ञ भंडारा हो रहा है। बहुत से श्रद्धालु यहाँ आए हुए हैं। हम सब श्रद्धालुओं से ये कहते हैं कि तन मन धन से सेवा करें, अपने जीवन को सफल बनाएं। तो ये है, और परशुराम जी है जो उनका जो जन्म है, विष्णु भगवान ने 10 अवतारों में से एक अवतार जो है वो हमारे भगवान परशुराम जी का था। और विष्णु भगवान ने परशुराम के रूप में अक्षय तृतीया वाले दिन जन्म लिया था, इसलिए जो है ये अक्षय तृतीया और भगवान परशुराम जयंती मनाई जाती है। हर वर्ष हम शिव मंदिर अड़ी बेला में जो मनाते हैं, ये इसलिए मनाया जाता है कि ये जो मंदिर का जब निर्माण हुआ आज 200 वर्ष पहले,
اور اس کے بعد بھی جتنی مورتیاں ہیں جو یہاں پرتشٹھا کی گئی ہیں، جن کا ہر دن جو ہے پرتی دن پوجن ہوتا ہے۔ اور راجوری میں پرشورام جینتی مذہبی جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی، جس میں آس پاس کے علاقوں سے بڑی تعداد میں عقیدت مندوں نے شرکت کی۔ برہمن برادری کے افراد کی جانب سے بائکس اور کاروں کی ایک بڑی ریلی نکالی گئی۔ ریلی دو دھاری چوک سے شروع ہو کر سیلانی پل پنجا چوک سے ہوتی ہوئی اولڈ بس اسٹینڈ پر اختتام پذیر ہوئی۔ ملک کے دیگر حصوں کی طرح آر ایس پورہ میں بھی بھگوان پرشورام کا یوم پیدائش انتہائی دھوم دھام اور عقیدت کے ساتھ منایا گیا۔ اس سلسلے میں میونسپل ڈپٹی چیئرمین اشوک کمار کی صدارت میں ایک شوبھا یاترا نکالی گئی جو پرانا پنڈت چوک پر اختتام پذیر ہوئی۔ فائر اینڈ فیوری کور کی جانب سے مقامی آبادی کے تعاون سے اور گو گرین گو آرگینک کے اشتراک سے گاؤں میں شجرکاری مہم چلائی گئی۔ میجر جنرل ایس ایس بخشی GOC ہیڈ کوارٹر لیہ سب ایریا اس موقع پر مہمان خصوصی تھے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے میجر جنرل ایس ایس بخشی گرین انڈس پروجیکٹ میں شامل ہونے پر تمام شرکاء کا انہوں نے شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے بتایا کہ گرین انڈس پروجیکٹ کے تحت تقریباً 80,000 پودے لگانے کی مہم جلد ہی 2 مرحلوں میں منعقد کی جائے گی۔ سبھی نواسی اور سرپنچ سوان نوربو جتنے بھی یہاں ایکس سروس مین موجود ہیں، ساتھ میں میڈیا کے پرسنل جو ہیں، میں آپ سب کا یہاں پر ہاردک سواگت کرتا ہوں۔ ساتھ میں آپ کا دھنیہ واد دیتا ہوں کہ آپ سب مل کر انڈین آرمی کے ساتھ مل کر جو یہ گرین انڈس پروجیکٹ جو ایک ہم نے مہم چلائی ہے، اس میں ہمارے ساتھ بھاگیدار ہو رہے ہیں، جس کا مکھیہ ادیشیہ جیسے پہلے بتایا گیا تقریباً 80,000 پیڑ ہم لوکل پاپولیشن، اسٹیٹ گورنمنٹ اور جو NGO ہے گو گرین گو آرگینک NGO کے ساتھ مل کر 80,000 پیڑ ہم نے تقریباً 2 فیز میں لگانے کا کاروبار سنبھالا ہے، جس میں کہ 19 سے 22 اپریل کے بیچ میں ہم تقریباً 40,000 پیڑ لگا رہے ہیں، اور فرسٹ ویک آف مئی میں 40,000 پیڑ ہم کویول اور نیوما میں 40,000 پیڑ لگائیں گے۔ یہ تبھی ممکن ہے جب ہمارے ساتھ لوکل پاپولیشن کا ساتھ۔ اور سامبا پولیس نے بھتہ خوری، قتل کی کوشش اور اسلحہ ایکٹ کے مقدمات میں ملوث 2 ملزمین کو گرفتار کیا ہے۔ گرفتار ملزمین کی شناخت ونے سنگھ اور پریتم سنگھ کے طور پر کی گئی ہے۔ سینئر سپرنٹینڈنٹ آف پولیس سامبا نے کہا کہ گڑھا سلاتھیا بھتہ خوری کا معاملہ پولیس نے حل کر لیا ہے اور مزید تفتیش جاری ہے۔ اور اسی کے ساتھ اس بلیٹن میں فی الحال اتنا ہے، لیکن نیوز 18 جموں کشمیر، لداخ، ہماچل میں لگاتار بڑی اور اہم خبروں کا سلسلہ جاری ہے۔